नासिर भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हसन साहब क्या हाल है जी? अल्लाह ताला के एहसान है, आप सुनाए, आप खैरियत से हैं हुजूर? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। जी मेरा नाम मोहम्मद नासिर अकरम कायमी है, मैं पाकिस्तान से हूँ। जी सर जी, अल्लाह आपको इज्जत दे। और मैंने सबसे देखा पहले है मैं ना आपका आपसे ताज़ियत टिकटॉक करना चैनल चाहता है, हूँ। आपका यूट्यूब चैनल है, मैंने देखा हुआ है। अल्लाह आपको बहुत इज्जत दे, सलामती दे और हाँ जी, हाँ मजीद जी, जी, कामयाबी जी। अता फरमाए। जी सर। आमीन, आमीन। तो सबसे पहले मैं तो ताज़ियत करना चाहता हूँ, आपकी वालिदा मोहतरमा के लिहाज़ से सुना था। जी सर। तो मैं इसमें एक दिलचस्प बात आपको बताऊँ कि वो मैं आपकी वीडियोज़ वग़ैरह देखता था, तो मुझे ये ना एक मेरे दिल में एक बात पैदा होती थी कि हसन साहब को ये जो आले बैत इकराम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत और मवद्दत है, ये कैसे हासिल हुई? क्योंकि जी। कई लोग आप पर इल्ज़ामात लगाते थे, तो मैं तो उसको तस्लीम नहीं करता था। वो कहते थे कि ये सही। MI6 का एजेंट है, लेकिन मैं तस्लीम नहीं करता था कि इस कदर जी। इल्मी काबिलियत वाला शख्स किसी का एजेंट तो नहीं हो सकता। तो जी सर। वो जब आपकी वालिदा मोहतरमा की वफ़ात हुई, तो उस वक़्त मैंने वो ना एक आपका मैसेज पढ़ा वहाँ पर टिकटॉक पर। वहाँ पर हम्म, आपके जुमले थे कि ख़ानदान-ए इस्मत व तहारत की तजल्ली मेरी वालिदा मोहतरमा। तो वहाँ से मुझे अपना वो सवाल का जवाब मिला कि ये वालिदा मोहतरमा की नज़र इनायत और उनकी शफ़क़त और मोहब्बत है, जो आपको आले बैत किराम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत हासिल है। तो बिल्कुल सही उस फरमाया। लिहाज़ से फिर मेरे दिल में ये बात थी कि मैं खुद हसन लाहिरी साहब के सामने जाकर उनकी वालिदा मोहतरमा के लिहाज़ से तज़ियत पेश करूँगा। और आप के लिए सब्र जमील की दुआ है। अल्लाह ताला आपको थैंक यू सर। सब्र जमील अता फ़रमाए और अल्लाह आपको बातक़ाया इज्जत दे। बशरियत जो उनसे गलतियाँ सरज़द हुई, उनको माफ़ करे इलाही और आमीन। जन्नतुल इलाही फ़िरदौस में बुलंद मकाम अता फ़रमाए। इलाही आमीन। थैंक यू सर, अल्लाह आपको और जज़ाए दूसरा खैर मेरा अता आने करे। का जी सर। आमीन। तो बोले। दूसरा मेरा आने का एक असबाब ये था कि मैं यानी एक कोई बहुत बड़ी शख्सियत या पारसई तो नहीं या बुज़ुर्ग तो नहीं, लेकिन अपनी हैसियत के मुताबिक आपकी हौसला अफ़ज़ाई के लिए हाज़िर हुआ था कि जी जो सर। आपने माशाअल्लाह अहले बैत किराम अलैहिस्सलाम के दिफ़ा में और शिया मज़हब के दिफ़ा में जो आपने कारनामे अंजाम दिए, उस लिहाज़ से मैं आपकी हौसला अफ़ज़ाई करना चाहता था। जी सर, थैंक यू सर, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे, बहुत मेहरबानी आपकी, अल्लाह आपको बहुत इज्जत दे। तो उसके जी। साथ-साथ मैं चूँकि मैं अहले सुन्नत बरेलवी मदरसा में ही मैंने हिफ़्ज़ किया और वहीं से मैंने दर्स निज़ामी पढ़ा और दर्स निज़ामी पढ़ाता भी रहा। जी तो माशाल्लाह। फिर वो जब यानी मैंने शिया मज़हब और अहले बैत किराम अलैहिस्सलाम के लिहाज़ से अपनी तहक़ीक़ शुरू की, तो मैंने जो है ना यानी बेशुमार उलमा को देखा, सुना, लेकिन मैंने जो अहादीस और रवायात अहले बैत अलैहिस्सलाम की रोशनी में पाया कि इस वक़्त ज़िंदा ज़मीन पर शिया मज़हब और मकतब अहले बैत किराम अलैहिस्सलाम की सही तर्जुमानी और नुमाइंदगी कौन कर रहा है, तो वो आपकी शख्सियत और हस्ती मेरे सामने हाज़िर हुई। जी सर, अल्लाह तो आपको इज़्ज़त फिर दे, मैंने थैंक इस यू सर। सिलसिले में ना यानी मुसलसल 1 साल आपको मैंने बड़ी तरतीब के साथ सुना। तो जी हाँ। उसमें फिर मैंने ये एक फ़ैसला किया कि चलो मेरी तरफ से भी मकतब अहले बैत और अहले बैत इकराम अलैहिस्सलाम की बारगाह में कोई नज़राना अक़ीदत पेश हो। मैंने इस सिलसिले में ना कुछ सवालात आपके मुरत्तब किए तहरीरी सूरत में। जी सर। तो वो ना अभी हमारी पहली किताब इंशाल्लाह हाज़िर होगी, यानी पेश होगी, वो 100 सवालात पर मुश्तमिल होगी। जी, जी। तो वो उसके लिखने से कबल मैंने वो जो जाफ़र काज़मी साहब हैं, उनके ज़रिए से वो मैंने आपसे इजाज़त भी लेना चाही कि आप मुझे इजाज़त दें, ताकि यानी चूँकि वो मैंने अक्सर हज़रात को सुना था कि वो यहाँ पर जब हाज़िर होते कहते कि ये जो आपकी जो तहक़ीक़ात हैं, चूँकि ये एक मुनफ़रिद तहक़ीक़ात है, तो उनको सुपुर्द करतास भी किया जाए। तो बिल्कुल। फिर मैंने सोचा कि ये ख़िदमत क्यों ना मैं ही अंजाम दूँ। सही। तो इंशाल्लाह वो अनकरीब जो है ना वो 100 सवालों पर मुश्तमिल एक किताबचा जो है ना वो इंशाल्लाह अब अनकरीब आ जाएगा कुछ दिनों तक। जी सर, तो इंशाल्लाह उसमें फिर जवाब भी आपके हैं या सामने सिर्फ़ भी पेश सवाल हैं किया उसमें? जाएगा। हाँ उसमें जी, सिर्फ़ नहीं, नहीं, सवाल है? 100 पूरे सवालात जवाबात हैं। जवाबात भी, माशाअल्लाह, बड़ी बात है, बड़ी बात है। हाँ जी, हाँ जी। बहुत मेहनत किया है। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे, अल्लाह ताला आपको इज़्ज़त दे हाँ जी, और अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह उम्मीद आइंदा करता हूँ कि कोशिश करेंगे आपने कि जामे जवाबात, इल्मी जवाबात लिखे हों। क्योंकि बहुत सारे सवालात होते हैं ना, हाँ उनके जी। कई जवाबात होते हैं, एक जवाब नहीं होता। जी, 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 और जी। अक्सर यहाँ पे क्योंकि यहाँ जी, पे जी। मुनाज़रे का माहौल होता है, टाइमिंग कम होती है, तो हम
جی شاید جی ایک جواب یا دو جواب دیتے ہیں، لیکن بہت دفعہ ہوتا ہے کہ ایک سوال کے متعدد جوابات ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ بالکل انشاءاللہ آپ بالکل نے جامع طور پہ لکھا ہو، اور توقع بھی یہی آپ سے ہے۔ ماشاءاللہ آپ بہت ایک لائق اور علمی ان- شخصیت ہیں، بہت آپ نے محنت کیا، اور آپ میں بہت شجاعت ہے، بہت دلیری ہے کہ جس ماحول میں رہ کر آپ نے جی اپنے جی حق کا اظہار کیا ہے، اور یعنی وہاں پہ قسم پرسی کی حالت میں سوائے اللہ کے اہل بیت طاہرین علیہم الصلاۃ والسلام کے آپ کا ہاتھ لینے والا کوئی نہیں۔ تو یہ تو بہت ہی شجاعت ہے، بہت ہی دلیری ہے، اور بہت ہی قربانی اور ایثار کرنے والے آدمی کی بات ہے۔ تو اس ماحول میں آپ نے جس طرح سے، جس انداز سے ماشاءاللہ آپ نے قدم اٹھائے، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت توفیق دے، بہت کامیابی دے، اور اللہ آمین تعالیٰ آپ جیسے آمین انشاءاللہ مزید علماء کرام کو اللہ تعالیٰ سے حیا کرنے کی، اور اللہ تعالیٰ سے تقوی رکھنے کی، اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و آل رسول علیہم الصلاۃ والسلام کے حق اور ان کی نمک حلالی اور ان کی نمک شناسی اور ان کا شکریہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس آمین امت میں جن جو سب سے بڑی ہستیاں ہیں، ان کی ناشکری اور ان کے حقوق کا انکار اور ان کے دشمنوں کی جو نصرت ہو رہی ہے، یہ انشاءاللہ یہ کون علماء کرام کا، یہ سب سے پہلے علماء کا فریضہ ہے کہ اس میدان میں آگے بڑھیں، اور اللہ تعالیٰ اجر دینے والا ہے۔ دنیا تو کچھ بھی جی نہیں ہے، دنیا تو ایک ملعون چیز ہے۔ دنیا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک گلی سے گزر رہے تھے، ادھر کباڑے میں وہاں پہ ایک جو ہے بکری کا بچہ جو ہے نا وہ مردہ پڑا تھا، اس کی کانیں بھی کٹی ہوئی تھی۔ تو رسول صلی اللہ جی علیہ جی وسلم نے فرمایا، اپنے اصحاب سے فرمایا کہ بتاؤ اس کی قیمت کتنی ہے؟ اصحاب نے کہا یا رسول اللہ اگر یہ زندہ بھی ہوتا تو اس کی کیا قیمت ہوتی؟ یہ اتنی بدشکل بکری ہے، اب تو مر چکا ہے، یہ تو اس کی بدبو آ رہی ہے۔ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی قسم، یہ دنیا اللہ کے سامنے اس بدبودار بکری سے بھی زیادہ اللہ کے نزدیک یہ یہ مکروہ چیز ہے۔ یہ دنیا، یہ جس جی جی دنیا کے لیے ہم دین بیچتے ہیں، جس دنیا کے لیے ہم آخرت بیچتے ہیں، جس دنیا کے لیے ہم اللہ تعالیٰ کی ناشکری کرتے ہیں، یہ تو ایک مکروہ چیز ہے، یہ تو ایک ملعون چیز ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ میں علماء کرام سے جی عرض جی کرتا ہوں کہ تم اس دنیا کی خاطر تم اللہ سے نہیں ڈرتے، اس دنیا کی خاطر تم حق بات لوگوں کو، جو میں پتہ چلا کہ یہ حق ہے، تم لوگوں کو نہیں بتاتے، اور اس دنیا کی جی خاطر، جی اس دنیا کے 4 دن کے خاطر تم آخرت جو ابدی ہے اس کو تم فروخت کرتے ہو، تم بیچتے ہو۔ تو یہ خود کچھ سوچو اور اللہ سے ڈرو، تو اللہ تعالیٰ جو آپ کو جو توفیق عطا فرمائیے، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ مزید علماء کرام کو اس طرح توفیق عطا فرمائے، تاکہ امت وہ راستہ انشاءاللہ جو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا راستہ ہے، جو اللہ تعالیٰ نے اس کو بتایا ہے، اور جو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر منزل پہ وہ بتایا، اس راستے کی طرف واپس آ جائیں۔ بہت مہربانی آپ کے فاروق آمین میرے آمین بھائی صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے۔ جی سر۔ آمین تو انشاءاللہ شیخ صاحب ہم آئندہ انشاءاللہ آپ کے مناظرات بھی تحریر کریں گے انشاءاللہ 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 باذن تعالیٰ، تو باذن اس تعالیٰ سلسلے اللہ میں آپ کو اور آپ کوئی میرے لیے کوئی ہدایت، کوئی نصیحت، کوئی وصیت آپ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ اللہ آپ کو عزت دے۔ بس یہ بہت سخت کام ہے، محنت کی کام ہے، اس میں آپ دیکھیں کاش میرے پاس ٹائم ہوتا کہ میں یہ مناظرات میں دیکھیں میرے آپ کو الحمدللہ آپ تو فاضل ہیں، آپ عربی زبان بھی جانتے ہیں، تو یہ جس موضوع پہ آپ مناظرے کرتے ہیں، مناظرے ہوتے ہیں نا، اس موضوعات پہ تو کئی مناظرے ہو چکے ہیں۔ عربی زبان میں بھی میرے چینل میں بہت سارے مناظرے ہیں، تو اور بہت سارے وہاں پہ میرے تقریرات ہیں عربی زبان میں۔ شاید وہ جی جی بہت سارے میں نے تقریریں کی ہیں جو مختلف چینلوں میں ہیں، شاید سب میرے چینل پہ نہیں، عربی اور فارسی میں۔ اگر آپ ان جی موضوعات جی پر میرے لیکچرز کو دیکھ لیں تو اس میں بہت زیادہ مواد آپ کو مل جائے گا جو مناظرات میں ان کو پیش کرنے کا موقع نہیں ملتا، جی کیونکہ جی جی مناظرات جی میں ٹائمنگ ہوتا ہے جی نا، جی 15 منٹ میں آپ نے سمیٹ لینا ہے، تو ان میں تو ہاں جی ہاں بہت جی زیادہ مواد ہوتا ہے، کیونکہ میں نے جو سیریز مختلف موضوعات پہ عربی زبان میں نے پیش کی ہے وہ بہت جی زیادہ جی جی جامع ہے مناظرات کے وہ مقابلے میں، وہاں پہ عربی عربی مناظرات بھی عربی عربی زبان میں بہت لیکچرز بھی ہے۔ جی سر۔ عربی لیکچر بھی میں نے آپ کے سنے ہوا، وہ احادیث پر، شیعہ احادیث پر آپ نے وہ بڑے ہوں ادق اور مشکل موضوعات بھی آپ نے ڈسکس کیے ہوں ہوئے ہیں، وہ بھی میں نے سنے ہوئے ہیں۔ جی سر، جی سر، اللہ آپ کو سلامتی ہے۔ تو بس آمین آمین تھینک یو سر، اللہ کو مزید کوئی حکم ہے ہمارے لائق؟ آمین آمین تھینک یو سر، آمین اللہ آپ کو جزائے خیر دے، بہت مہربانی، تشریف جزاک آوری کا بڑا شکریہ، اللہ آپ کو عزت